अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज आपके लिए हाजत के पूरा होने के लिए और मकासद में कामयाबी के लिए आयत करीमा का इंतहाई मुफीद और मुजर्रब अमल लेकर आई हूँ। इस अमल की सबसे बड़ी खसूसियत ये है कि ये इंतहाई तेज़ पावरफुल वजीफ़ा है। दूसरा ये कि इस वजीफ़े को आपने सिर्फ 3 दिन करना है, यानी कि 3 रोज़ तक करना है। तीसरी खसूसियत इस वजीफ़े की यह है कि इस वजीफ़े की इजाज़त आम है। हर ख़ासो आम जो है वो इस वजीफ़े को कर सकता है। हर तरह की जायज़ हाजत हो, जायज़ मकासद के लिए इसकी इजाज़त आम है। नाजायज़ मकसद के लिए आपने इस वजीफ़े को नहीं करना। ये वजीफ़ा इंतहाई मुख्तसर मगर इंतहाई पावरफुल है। हमारी कोशिश रही है कि आपको इंतहाई मुस्तनद रूहानी वज़ाइफ बताए जाएं जो इंतहाई मुफीद और मुजर्रब भी हों। ये जो वजीफ़ा है इसी सिलसिले की एक घड़ी है, तो ये वजीफ़ा इंतहाई पावरफुल है और हज़ारों लोग इस वजीफ़े को इस्तेमाल कर चुके हैं और इससे फ़ायदा हासिल कर चुके हैं। तो मैंने सोचा कि आपको भी ये वजीफ़ा बताया जाए। नाज़रीन, ये वजीफ़ा 2 आयत करीमा का है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये दोनों आयत करीमा जो है इंतहाई मशहूर आयत करीमा है। अक्सर ख़वातीन और हज़रात को ये ज़ुबानी याद भी होंगी और इसके अलावा ये आपको स्क्रीन पर लिखी हुई भी नज़र आ रही है। आप यहाँ से देखकर भी पढ़ सकते हैं, ज़ुबानी याद भी कर सकते हैं। सही तलफ़ुज़ के साथ आपने इसको पढ़ना है और इंतहाई मशहूर आयात हैं। अक्सर मशाइख़ और बुज़ुर्गान दीन जो हैं इन्हीं 2 आयत की जो है जो वज़ाइफ़ है वो बताते हैं। आप जो हैं बहुत सारे लोगों से मिले होंगे जिन्होंने इसके वजीफ़े को किया होगा, इस आयत करीमा के वजीफ़े को किया होगा। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। बड़ी से बड़ी हाजत, बड़ी से बड़ी मुश्किल और परेशानी, दुख, दर्द, गम, मुसीबत को दूर करने के लिए इंतहाई लाजवाब वज़ाइफ़ हैं, इंतहाई बाकमाल वज़ाइफ़ हैं इन दोनों आयत मुबारका के। तो ये जो वजीफ़ा है हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह ताला ही हमारे लिए काफ़ी है और वही कारसाज है कि अल्लाह ताला पर भरोसा रखते हुए इस आयत करीमा को आप पढ़ें कि अल्लाह ताला जो है वो खालिक है, वो मालिक है, वो राज़िक है। एक एक ज़र्रा जो है कायनात का उसकी कब्ज़े कुदरत में है। वो जैसा चाहता है वैसे ही होता है। जब उसकी रज़ामंदी होती है तो हर मसला हल हो जाता है। तो ये अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने का, अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने का ये ज़िक्र है। तो अल्लाह ताला पर कामिल यकीन रखते हुए, भरोसा रखते हुए आपने इस आयत करीमा को पढ़ना है, क्योंकि हर बिगड़े हुए काम को वही संवारता है, वही सुलझाता है, बिगड़े हुए हालात को भी वही दुरुस्त फरमाता है। अल्लाह ताला जो है वही हर चीज़ पर कादिर है। ये आयत करीमा जो है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ मुबारक है। तो इन दोनों आयात का जो है ये वजीफ़ा है, आपने किस तरह करना है ये मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि इन 2 आयत मुबारका की जो वज़ाइफ़ हैं वो आप किस लिए कर सकते हैं। नंबर 1, आप रोज़गार हासिल करने के लिए कर सकते हैं। नंबर 2, अच्छी जगह रिश्ता तय पाने के लिए कर सकते हैं। नंबर 3, अपने दुश्मनों से महफूज रहने के लिए कर सकते हैं।
نمبر 4، بڑی سے بڑی مشکل پریشانی کو دور کرنے کے لیے کر سکتے ہیں۔ نمبر 5، ہر طرح کی جائز حاجت اور وہ جائز مقاصد کے لیے کر سکتے ہیں جو آپ کو ٹھیک لگتے ہیں، جو کہ جائز مقصد ہوں، ناجائز میں آپ نے نہیں کرنا۔ نمبر 6، دکھ، درد، غم، تکلیف کو دور کرنے کے لیے کر سکتے ہیں۔ نمبر 5، بیماریوں سے شفا پانے کے لیے کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ بے انتہا موقعوں پر جو ہے اس آیت کریمہ کا جو وظائف ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ تو بہت سارے لوگوں نے جو ہیں وظائف کیے، اس سے فائدے اٹھائے۔ میں کئی ایسے لوگوں سے مل چکی ہوں جنہوں نے، جو بیچارے ناحق مقدمات میں پھنسے ہوئے تھے یا دشمنوں سے تنگ تھے، تو انہوں نے اس کا وظیفہ کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو نجات عطا فرمائی اور ان کے مسائل کو حل فرما دیا۔ روزگاروں نے پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے اچھی جگہ ان کے روزگار کا انتظام فرما دیا۔ بے اولادی کے لیے پڑھا تو اللہ پاک نے اپنے فضل و کرم کے ساتھ ان کی جو گودیں ہیں ہری کر دی، ان کو اولاد عطا فرما دی۔ تو یہ آپ کے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنے یقین کے ساتھ آپ پڑھتے ہیں۔ ان دونوں آیت مبارکہ کے اندر عافیتوں کے خزانے ہیں، خیر و برکتوں کے خزانے ہیں، رزق کے خزانے چھپے ہوئے ہیں، حفاظتوں کے خزانے چھپے ہوئے ہیں، حاجتوں کو پورا ہونے کی یہ کنجیاں ہیں۔ یہ دونوں آیت مبارکہ ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ بعد نماز عشاء اول آخر آپ نے 13 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کو جو بھی آتا ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں نماز والا تو وہ سب سے بہترین ہے، تو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ 450 مرتبہ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 450 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا ہے، اور 360 مرتبہ آپ نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ یعنی کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل آپ نے 450 مرتبہ اور 360 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کو پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرنی ہے اپنی حاجت کے پورا ہونے کے لیے۔ اور جب یہ آیت مبارکہ آپ نے ذکر کرنی ہے، ورد کرنا ہے اس کا، تو آپ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کریں۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے، اللہ پاک کا قرب حاصل ہو جائے، گناہوں کی ہمیں معافی مل جائے، جو مشکلات پریشانی ہے وہ دور ہو جائے، اور جو بھی ہماری جائز حاجت ہے اللہ پاک اپنے فضل و کرم کے ساتھ اس کو پورا فرما دے، آپ کی حاجت پوری فرما دے۔ تو یہ آج کا وظیفہ تھا، آپ نے اس کو پورے یقین کے ساتھ ضرور کرنا ہے۔ 3 دن میں آپ نے اس کو کرنا ہے، اور 3 دن میں آپ کی حاجت جو ہے آپ کی وہ پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ یہ بڑے بڑے لوگوں نے اس عمل کو، اس وظیفے کو آزمایا ہے، بہت ہی مرادوں کو انہوں نے پایا ہے۔ آپ بھی پورے یقین کے ساتھ کیجئے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی بھی جھولیاں بھر دے گا۔ اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسرے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، تاکہ آپ کے ذریعے دوسرے مسلمان بہن بھائیوں کا بھی بھلا ہو سکے، ان کی زندگی میں بھی آسانیاں آ سکیں۔ دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔